नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करोड़ों दरूद व सलाम। नाज़रीन मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक का पुरनूर महीना पूरी कायनात पर अपनी नूर की किरणें बिखर रहा है। अल्लाह की रहमतें और बरकतें अपने उरूज पर हैं। हम सब बखूबी जानते हैं कि ये वो बाबरकत महीना है जिसमें नफील इबादत का सवाब फ़र्ज़ इबादत के बराबर अता किया जा सकता है, जबकि फ़र्ज़ का अजर 70 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। ये निहायत ही बाबरकत महीना है, लिहाजा इस माह मुबारक में हमें तहज्जुद की नमाज़ बिल्कुल भी नहीं छोड़नी चाहिए। नाज़रीन, वैसे तो तहज्जुद की नमाज की अपनी ही बड़ी फ़जीलत है और कोशिश तो यही होनी चाहिए कि इस नमाज को सारा साल पढ़ते रहें, लेकिन जिन लोगों की आदत नहीं है और जो लोग सारा साल तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ पाते हैं, तो इन लोगों के लिए रमज़ानुल मुबारक एक सुनहरी मौका है और वो लोग भी इस माह मुबारक में आसानी से ये नमाज अदा कर सकते हैं। लिहाजा उन मुबारक घड़ियों में इस नमाज को अदा करने की ज़रूर कोशिश करनी चाहिए। नाज़रीन, जान लीजिए कि तहज्जुद की नमाज के बारे में हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नफील इबादत में सबसे अफजल नफिल तहज्जुद की नफील है, यानी फ़र्ज़ नमाज के बाद जिस नमाज की फ़जीलत सब नमाज़ों से बुलंद व बरतर है, वो यही नमाज है, तहज्जुद की। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भी ये नहायत पसंदीदा नमाज है। तहज्जुद के वक्त पे दुआएं कबूल होती हैं। प्यारे नाज़रीन, रमज़ान का महीना तो वैसे ही नेकियों का मौसम बहार है। इस बाबरकत महीने में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना और भी ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि तकरीबन हर मुसलमान रोज़ा रखने के लिए सहरी के वक्त उठता ही है। लिहाजा जब आप सहरी के लिए बेदार होते हो तो ज़्यादा वक्त नहीं चाहिए, बल्कि सिर्फ 10 मिनट निकाल कर तहज्जुद की चंद नफिल अदा कर लीजिए। नाज़रीन, अगर इसके बारे में बात की जाए तो बहुत सारे लोग इस गलत फहमी का शिकार रहे हैं और इनका ये ख्याल होता है कि तहज्जुद की नमाज का वक्त सिर्फ सुबह के वक्त ही होता है, यानी नमाज फजर से पहले जो सहरी का वक्त होता है तो यही तहज्जुद का वक्त होता है, जबकि ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। इसके अलावा कुछ लोग ये भी ख्याल करते हैं कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए सोना ज़रूरी है और अगर सोए बगैर तहज्जुद की नमाज अदा करें तो वो नहीं होगी। आइए अब इन बातों को ध्यान से समझ लीजिए कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि तहज्जुद का मायने ही यही है, नींद को तोड़ने वाली, यानी ये वो नमाज है जो नींद को तोड़ कर पढ़ी जाती है। लेकिन उलमाए इकराम फरमाते हैं कि इसके लिए सोना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग वैसे ही जो अपनी रात की ड्यूटी में मसरूफ़ होते हैं और इन दिन के वक्त सोते हैं, तो ऐसे में क्या वो तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ेंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जान लीजिए कि तहज्जुद की नमाज का वक्त इसी वक्त शुरू हो जाता है जब हम इशा के 4 फ़र्ज़ अदा कर लेते हैं, यानी जैसे ही कोई शख्स रात के वक्त इशा के 4 फ़र्ज़ अदा कर लेता है तो इसके लिए तहज्जुद की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। वो चाहे तो इसी वक्त तहज्जुद की नफिल अदा कर सकता है, लेकिन अगर आप इशा की नमाज पढ़ कर सो गए हैं, चाहे 5 मिनट के लिए सोएं या 10 मिनट के लिए या फिर जितने भी वक्त के लिए सोते हैं, तो जैसे ही रात के किसी भी हिस्से में आपकी नींद आँख खुल जाए, वो वक्त आपके लिए तहज्जुद का ही वक्त है। आप इसी वक्त तहज्जुद की नमाज अदा कर सकते हैं। और जान लीजिए कि जब सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है तो इस वक्त तहज्जुद की नमाज का वक्त भी ख़त्म हो जाता है, यानी आप इशा की नमाज अदा करने के बाद जब भी चाहे तहज्जुद की नफिल अदा कर सकते हैं। सोना चाहते हैं तो भी दुरुस्त है, लेकिन अगर सोए बगैर तहज्जुद की नफिल पढ़ते हैं तो भी बिल्कुल दुरुस्त है, अमल है। लेकिन जान लीजिए कि इसके लिए ये जो अफजल तरीन वक्त है वो रात के पिछले पहर का, यानी सहरी का वक्त है, क्योंकि इस वक्त इंसान नींद के मज़े ले रहा होता है। लिहाजा इसी वक्त में नर्म बिस्तर का छोड़ना इंतहाई गिरा गुज़रता है। लिहाजा जो अमल इंसानी नफ्स के लिए तकलीफ़ दा होता है वो, और जो अमल इंसान को तकलीफ़ में डालता है, तो फिर अल्लाह के यहाँ इसके अजर व सवाब भी इतना ही बढ़ा जाता है। एक और बड़ी वजह ये भी है कि रात के पिछले पहर जब पूरी दुनिया नींद के मज़े ले रही होती है, तो इस वक्त अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर नज़ुल फरमाता है और ये ऐलान फरमाता है कि है कोई बंदा इसके वक्त मेरे सामने सजदा रेज़ हो, कोई शख्स जो मेरे सामने हाथ बांध कर मुझसे दुआ करे, कोई जो मुझसे फरियाद करे ताकि मैं इसकी खाली झोलियाँ भर दूँ और मैं इसी वक्त अता कर दूँगा जो वो मुझसे चाहता है। लिहाजा रात के इस पहर में जब कोई शख्स अल्लाह के हुजूर सर
سجود ہوتا ہے اور اپنے رب کے حمد و ثنا کرتا ہے تو اس بندے کی یہ ادا اللہ رب العالمین کو بے حد پسند آتی ہے۔ لہٰذا ناظرین، نماز تہجد کا سب سے افضل وقت سحری کا وقت ہے۔ تہجد کی نماز میں کتنی رکعتیں ادا کرنی چاہیے؟ تو جان لیجئے کہ کم سے کم 2 رکعتیں ادا کریں اللہ، اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت پڑھ سکتی ہیں۔ علماء کرام فرماتی ہیں کہ کسی بھی شخص کو کم سے کم 4 رکعت نماز تہجد ضرور ادا کرنی چاہیے، لیکن اگر وقت نکلا جائے اور 12 رکعتیں ادا کی جائیں تو کیا ہی کہنے۔ یاد رکھیں کہ یہ نماز نہایت ہی برکتوں اور فضیلتوں والی نماز ہے۔ ناظرین، جان لیجئے کہ تہجد کی نماز پڑھنے نہایت ہی آسان ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید تہجد میں کوئی خاص وظیفہ پڑھے جاتے ہیں، تو جان لیجئے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور آپ جتنی بھی رکعتیں ادا کرنی چاہتے ہیں 2 رکعت کے حساب سے ادا کر لیجئے۔ رمضان المبارک میں جب آپ سحری کے لیے نیند سے بیدار ہوں تو فوراً وضو کر کے جانماز پر کھڑے ہو جائیں۔ آپ کے دل میں یہ نیت ہونی چاہیے کہ میں 2 رکعت نفل نماز ادا کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں۔ نماز زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن مستحب ہے، اور اگر زبان سے نیت کرنا چاہتے ہیں تو یوں نیت کریں کہ میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 2 رکعت نفل نماز کے واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میں کعبہ شریف کے جانب اور اللہ اکبر کہہ کر اپنے دونوں ہاتھ باندھ لے، سبحان اللہ و بحمدہ پڑھیں، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر الحمد شریف پڑھیں یعنی سورہ فاتحہ پڑھیں، اور اس کے بعد کوئی سی بھی سورت پڑھ کر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں۔ رکوع اور سجدہ کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں، بسم اللہ شریف پڑھ لیں، سورہ فاتحہ پڑھ لیں، پھر کوئی سی دوسری سورت پڑھیں، اور پھر سے رکوع اور سجدہ کر کے اتحیات پر بیٹھ جائیں، اتحیات پڑھیں، پھر درود ابراہیم پڑھیں، پھر رب اجعلنی والی، پھر پوری دعا پڑھ کر سلام پھیر لیں۔ یہ آپ کے 2 رکعت نفل ادا ہو گئے ہیں۔ اب آپ پھر سے اگلی 2 رکعت نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، نماز مکمل کریں۔ اسی طرح 2 رکعت کر کے آپ جتنی رکعتیں بآسانی پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ لیں۔ اس کے بعد اگر وقت ہو تو تسبیح فاطمہ پڑھ لیں، یعنی 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر اور 33 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لیں۔ اگر کوئی دوسری تسبیحات کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، مثلاً 100 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ سکتے ہیں، یا 100 مرتبہ کوئی چھوٹا درود شریف پڑھ سکتے ہیں، یا 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ سکتے ہیں، یا سورہ یاسین پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ پڑھ سکتے ہیں، یا پھر یہ تمام اذکار پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دعا کے لیے اپنے دونوں ہاتھ بلند کر لیں، جو بھی آپ اللہ رب العزت سے دعا کرنا چاہتے ہیں یا ایک سے زیادہ دعائیں کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ تہجد کا وقت قبولیت کے لیے خاص وقت ہے، اس وقت میں اللہ کی رحمتیں خود جوش میں ہوتی ہیں، جبکہ رمضان وہ ماہ مبارک ہے کہ اس میں ہر عمل کا اجر 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، اور آپ کی ہر ایک نیکی کو 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ تمام دوستوں، بھائی بہنیں، بیٹیاں، بزرگ اس ماہ مبارک میں اللہ کے رحمتوں کے ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر سے ضرور فائدہ حاصل کر لیں، اور ہر روز سحری کے وقت میں سحری کرنے سے پہلے 2، 4، 6، 8، 10 یا پھر 12 رکعت تہجد کی نفل ضرور ادا کریں۔ انتہائی آسان طریقہ ہے جو کہ اس ویڈیو میں بیان کیا گیا ہے۔ پھر بھی اگر کسی بھائی بہن کو کوئی وقت یا مشکل ہو تو نیچے کمنٹ میں اپنا سوال تحریر کر لیں، ضرور معلومات ہو جائے گا آپ کو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب کو نماز تہجد ادا کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور میرے چینل اللہ کی برکت کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر، اللہ ہم سب کو حامی و ناصر ہو، آمین۔